बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ की कसरत रिज़्क की बेफिक्री और तवक्कुल नसीब होता है। आज की वीडियो हमारे उन लोगों के लिए बहुत अहम और ख़ास है जो मुफलसी और तंगदस्ती की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। देखिए, दरूद पाक एक ऐसी इबादत है जिसके अंदर जब आप उसकी कसरत करना शुरू कर देते हैं ना अपनी लाइफ के अंदर, तो बकसरत दरूद शरीफ से रिज़्क की बेफिक्री और असबाब से नज़र उठ जाती है और तवक्कुल नसीब होता है। अब यहाँ पर एक नुक्ता बड़ा ही गौर तलब है और वो ये कि असबाब से नज़र उठ जाना। ये बात ज़रा सुनिएगा कि जब इंसान को तवक्कुल नसीब हो जाता है ना, अल्लाह की ज़ात पर यकीन जब पुख्ता हो जाता है, और ये दोनों चीज़ें जो है ना, यकीन और तवक्कुल, ये दरूद पाक की कसरत से ज़रूर नसीब होता है अल्लाह की ज़ात पर। आज़मा कर देख लीजिएगा। जिसे अब तवक्कुल की दौलत नसीब हो गई, जिसे अल्लाह की ज़ात पर पुख्ता यकीन और भरोसा हो गया, फिर उस शख्स की असबाब से नज़र उठ जाती है। मतलब ये कि वो इस सोच को बिल्कुल साइड पे रख देता है कि कैसे होगा, किस तरह से होगा, क्यों कर होगा और कहाँ से मेरे लिए रास्ता बनेगा और वसीला बनेगा। ये सोच उसके अंदर आती ही नहीं है। क्यों? क्योंकि अल्लाह की ज़ात पर उसका तवक्कुल और भरोसा इस कदर कामिल हो चुका होता है कि असबाब की तरफ तो उसकी नज़र जाती ही नहीं है कि कैसे होगा। और तवक्कुल वालों का जो भरोसा है अल्लाह की ज़ात पर, वो होता ही यही है। कामिल तवक्कुल और भरोसा यही है कि इंसान इस सोच को अपने जहन से निकाल दे कि अब ये कैसे होगा। वो तो अपनी एफर्ट करके अल्लाह की ज़ात पर छोड़ देता है, फिर अल्लाह जाने और उसका काम जाने। ये है तवक्कुल वालों का यकीन और भरोसा अल्लाह की ज़ात पर। तो दरूद पाक की कसरत से रिज़्क की बेफिक्री हो जाती है, असबाब से नज़र उठ जाती है। और यकीन करें कि एक और मैं अगर बात आपके साथ शेयर करूं कि ये हदीस पाक के अंदर है कि जो शख्स मुझ पर 500 मरतबा दरूद पाक पढ़ेगा रोज़ाना, वो कभी मोहताज नहीं होगा। तो कहते हैं कि एक नेक अकीदा शख्स जो है, उसने जब ये हदीस सुनी ना, तो रोज़ाना 500 मरतबा ना इस तादाद को पढ़ने लग गया दरूद पाक की। तो अल्लाह पाक ने उसे गनी कर दिया। हालांकि उससे पहले वो एक मुफलसी और हाजतमंदी वाली ज़िंदगी गुजार रहा था, लेकिन जब उसने कामिल यकीन के साथ मज़कूरा तादाद मतलब 500 मरतबा दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया हदीस मुबारका को सुनने के बाद, तो अल्लाह पाक ने उसे गनी कर दिया। देखिए, अपना यकीन जो है ना, वो ज़रूर पुख्ता रखा करें। और जितना सिद्के दिल से आप कोई अमल, कोई वजीफ़ा करते हैं ना, अल्लाह पाक उतना ही उसका रिज़ल्ट आपको देता है। और जो लोग चाहते हैं कि अल्लाह पाक उनके रिज़्क में बरकत डाले, उनके रिज़्क को कुशादा करे, तो वो रोज़ाना दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना ले। और अगर हदीस मुबारका के अकॉर्डिंग चाहें तो फिर 500 मरतबा अपनी ज़िंदगी के अंदर उसको रूटीन बना ले, मामूल बना ले। अल्लाह पाक रिज़्क में इंतहाई फरावानी अता करेगा और माला माल कर देगा, और दरूद पाक की बरकत से आपको गनी कर देगा। और क्या चाहिए बहैसियत मुसलमान। और आजकल के दौर में जिस तरह से हम लाइफ गुजार रहे हैं, जिस तरह की सोसाइटी में हम सरवाइव कर रहे हैं, तो वहाँ पे तो ये चीज़ें एक ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो क्यों ना हम अपने रिज़्क में बरकत डालने के लिए कि थोड़े में भी अल्लाह पाक हमारी तमाम हाजात को पूरा फरमाए, तो फिर दरूद पाक को कसरत से अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। देखें, मैं अगर एक और अपनी एक ज़ाती राय आपके सामने रखूं, तो बाखुदा चश्मे फलक ने आज तक ऐसा शख्स नहीं देखा जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद पाक पढ़ता हो और वो नामुराद रह गया हो।
یقین کریں یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے کہ جس نے درود پاک کو صدقے دل سے پڑھا، محبت سے پڑھا، تعظیم کے ساتھ پڑھا اور اپنی مصروف زندگی سے اسپیشلی ٹائم نکال کر درود پاک کو پڑھا اور وہ جو ہے نامراد رہ گیا، ایسا ہو سکتا ہی نہیں ہے۔ وہ با نصیب شخص ہے جو اپنی زندگی کے اندر سے درود پاک کے لیے ٹائم نکالتا ہے۔ اور اگر آپ غنی ہونا چاہتے ہیں، اپنے رزق میں کشادگی چاہتے ہیں، رزق میں فراوانی چاہتے ہیں اور رزق کے حوالے سے بے فکر رہنا چاہتے ہیں، تو پھر درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ دنیا کا ایسا کون سا مسئلہ ہے، کون سا پرابلم ہے جو درود پاک سے حل نہیں ہوتا؟ یقین کریں جس نیت سے بھی آپ درود پاک کو پڑھیں گے نا، وہ آپ کا ایک تو قبول ہے اور دوسرا اللہ پاک اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں آپ کی وہ حسرت اور خواہش کو پورا بھی فرما دیتا ہے۔ اب اس کی لاجک سمجھیے گا کہ درود پاک وہ واحد عبادت ہے جو اللہ کی بارگاہ میں ہر حال میں قبول ہے۔ اللہ پاک اپنے حبیب کا ذکر جو ہے وہ قبول فرماتا ہے، رد نہیں ہے یہ عبادت۔ تو پھر آپ کو کس بات کی پریشانی ہے، کس بات کی ٹینشن ہے؟ آپ کے پاس تو اتنا خوبصورت وظیفہ، ذکر اور ورد ہے اللہ پاک نے آپ کو عطا کیا ہے کہ اس سے بڑی تو بات ہی کوئی نہیں ہے کائنات کے اندر۔ اور اس شخص سے زیادہ تو خوش قسمت انسان کوئی نہیں ہے جسے درود پاک کی توفیق مل گئی۔ اس کا تو پھر ہر جگہ سے وہ ذہن جو ہے وہ کوئی ٹینشن پریشانی تو اس کی لائف میں کوئی ہوتی ہی نہیں ہے نا۔ رزق تو ایک الگ چیز ہے نا، اس سے ہٹ کے بھی اس کی زندگی میں کوئی مشکلات جو ہیں وہ نہیں ہوتی۔ تو میری تو آپ لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ اللہ پاک جو ہے وہ آپ کو اپنے کرم اور فضل سے، اپنے خزانوں میں سے آپ لوگوں کو کشادہ رزق عطا فرمائے اور آپ لوگوں کی جو تنگ دستی والی زندگی ہے اللہ پاک اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے اس کو ختم کر دے اور اللہ پاک آپ کو رزق کی فراوانیاں عطا فرمائے۔ اور درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ میری ہمیشہ آپ لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ واحد وظیفہ اگر زندگی کا آپ کا ہونا چاہیے نا تو وہ درود پاک ہے۔ ہر بات سے بے فکری چاہتے ہیں تو پھر درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ بن مانگے ملے گا، بن مانگے اتنا کچھ عطا ہوگا، اللہ رب العزت اتنا کرم اور فضل آپ پر فرمائے گا کہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک کی کثرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ اسی محبوب سے وابستہ ہے امید شفاعت، ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔